हेलो। आज मैं फिर नाजिल हो गया हूँ आप लोगों के साथ सर पर। आज मैं कुछ आपके साथ वो शेयर करना चाहता हूँ जो मुझे आज मिला है, और ये बड़ी हैरत की तो बात नहीं है, मगर मैं बताऊँगा क्यों मुझे अजीब बात लग रही है। 10 रिलीजियस पार्टीज यानी 10 मजहबी जमातों के रहनुमाओं ने लाहौर के डिप्टी कमिश्नर को खत लिखा है, और उसमें कहा गया है कि ये औरत मार्च को जो है ये बंद कराया जाए। क्योंकि मैं आपको वो अल्फाज पढ़ के, अगर कहें तो मैं आपको पूरा लेटर पढ़ के सुना देता हूँ कि मुअद्दबाना गुजारिश है कि साइलान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के पुरअमन और मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं। हम लोग साइलान के इल्म में है बज़रिया प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ये आया है कि लाहौर में गुमराह कुन अनासिर इस्लाम के उसूलों, आइनों, कानूनों, नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मौरख़ा मार्च 8 को यानी 8 मार्च को औरत मार्च के नाम से एक इश्तियाल अंगेज प्रोग्राम मुनक़्क़िद करने जा रहे हैं। यही नहीं, आगे सुन लीजिए। यही लोग पहले इंतहाई गुमराह कुन नारे अपने इन समाज दुश्मन प्रोग्रामों में दे चुके हैं, जिनका पाकिस्तानी इस्लामी मुआशरा तो क्या दुनिया का कोई भी मुल्क, मुआशरा या बरादरी इन नज़रियात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जिनमें से इंतहाई बदनाम ज़माना नारा मेरा जिस्म मेरी मर्जी शामिल है। सोचिए, बदनाम ज़माना, अभी बदनाम ज़माना नारा हो गया है। औरतों की फहश और गैर अखलाकी तस्वीर, पता नहीं कहाँ से फाशी देख ली, और शुरका की मजहबी उलमा के खिलाफ नारेबाजी मुआशरे में इंतशार पैदा करती है, जो कि वाज़ेह तौर पे किसी भी मजहब या मुआशरे में इस किस्म की सोच और नारेबाजी को बिल्कुल भी कबूल नहीं करेगा। ये औरत की आज़ादी नहीं बल्कि औरत की गुमराही और बर्बादी और मुआशरों की तबाही के नारे हैं। लिहाजा जनाब से इस्तदा है कि इस गुमराही और इंतशार पर मबनी गैर कानूनी और गैर आइनी औरत मार्च को बिल्कुल मुनक़्क़द ना होने दिया जाए। बसूरत दीगर नुक्से अमन और शदीद इश्तियाल अंगेज़ी का कवी अंदेशा है, एन नवाजिश होगी। और जो मजहबी पार्टीज जिन्होंने साइन किए हैं उनके नाम सुन लीजिए। जमात इस्लामी है, पाकिस्तान शरीयत काउंसिल है, तहरीक मुतनाज़ कादियानियत ऑर्डिनेंस पाकिस्तान है, शबान ख़त्म नबूवत है या मुहिबान ख़त्म नबूवत है, ये वाज़ेह नहीं हो रहा, मगर ये जमियतुल इत्तेहादुल उलमा लाहौर है, मजलिस एहरारुल इस्लाम लाहौर, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत लाहौर, और तो और वही ख़त्म नबूवत लॉयर्स फोरम, मिली यकजहती काउंसिल, वर्ल्ड ख़त्म नबूवत काउंसिल। मतलब ये इन लोगों ने ये लेटर लिखा है लाहौर के डिप्टी कमिश्नर को। अब ये गैर आइनी कैसे हो गया? जबकि आइन में हर शख्स को इजाज़त है कि पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं, जुलूस करें, जलसे करें, ये सब मौजूद है, कानून में भी है। हाई कोर्ट ने इजाज़त दे दी है, कोर्ट्स ने इजाज़त दे दी है, तो ये सबसे पहले गैर आइनी और गैर कानूनी कैसे कह सकते हैं? और इनका तो काम ही है हर चीज़ में इस्लाम को सेड़ना। मगर दिलचस्पी की बात यह है कि यही उलमा हजरात, यही मौलवी हजरात जो अपने आप को ठेकेदार समझते हैं मजहब का और मुआशरे का, आज तक इनकी ज़बान से एक लफ्ज़ नहीं निकला है जब 3 माह की बच्चियां रेप हो रही होती हैं, जब बच्चे रेप हो रहे थे, छोटे छोटे बच्चे, उनको रेप करके और उनका गला दबा के उनको कत्ल करके फेंक दिया जाता है, जब लड़कियों के मुंह पे तेज़ाब फेंके जाते हैं, जब मुख्तारा माई होती है। मुझे याद है सबसे पहला केस जो था वो तरन्नुम अजीज़ का था अर्ली 80s में। उस वक्त से लेके फिर नवाबपुर हुआ जिसमें ख़वातीन को बदले के लिए बरहना करके घुमाया गया, 85 में हुआ था। उसके बाद तो हर रोज़ आपको पता ही मुजफ्फरगढ़ में कहीं हो रहा होता है, हर रोज़ आ रही होती हैं खबरें कि बच्चों को रेप करके मार दिया गया। ज़ैनब का भी आपको पता है, कसूर का इतना बड़ा स्कैंडल है।
مگر آج تک ان اسلامی جماعتوں کے لیڈرز نے کبھی جو اس کے خلاف بات کی ہو. مسجدوں میں بچوں کو ریپ کر کے اور ان کو مار دیا گیا ہے, اور یہی لوگ ہیں. یہ JUIF کا بھی ہوا تھا, وہاں سرحد میں ہوا تھا, وہ پریشر ڈال رہے تھے کہ کیس واپس لیں, ماں باپ پر کیس ڈال رہے تھے, پریشر ڈال رہے تھے. یہ تو یہ کرتے ہیں, اپنے بھائی بندوں کو ایسے بچاتے ہیں. یہ مسجدوں میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس پہ ان کی زبان نہیں ہوتی. وہ غیر آئینی نہیں ہے, وہ غیر قانونی نہیں ہے, وہ فحاشی نہیں ہے, وہ بد کرداری نہیں ہے. عورت مارچ ہوگا تو بد کرداری ہے, واہ واہ, کیونکہ ان کا یہ تو حق سمجھتے ہیں اپنا کرنے کا. اور جب ہم جیسے لوگ یا عورتیں یا عورت مارچ پہ نکلتے ہیں, ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, تو یہ علماء کے خلاف انتشار پھیلانا ہو گیا. اور آپ نے غور کیا آخری لائن میں یہ جو دھمکی دے رہے ہیں, یہ ویل تھریٹس کہلاتی ہیں, ڈھکی چھپے الفاظ میں دھمکی دی ہے کہ اس گمراہی اور انتشار پر مبنی غیر قانونی اور غیر آئینی عورت مارچ کو بالکل نہ منعقد ہونے دیا جائے, بصورت دیگر نقص امن اور شدید اشتعال انگیزی کا قوی اندیشہ ہے. یعنی 3 سال سے عورت مارچ ہو رہا ہے, عورت مارچ نے تو کبھی کوئی نقص امن کا خدشہ نہیں ہوا, کوئی اشتعال انگیزی نہیں کی. کریں گے تو کون, یہی کریں گے. فضل الرحمان نے کہہ دیا ہے, JUIF کے فضل الرحمان جو ہیں انہوں نے اور جماعتیں کہتے ہیں کہ زبردستی روکا جائے, تو یہی کریں گے نا انتشار, یہی دھمکی دے رہے ہیں. مگر آپ ایسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ جب اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں جن کے خلاف عورت مارچ ہے, جن کے خلاف ہم لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور بات کرتے ہیں اور آواز بلند کرتے ہیں, اور تب تو ان کو سانپ سونگ جاتا ہے. انگریزی میں کہتے ہیں نا کیٹ گیٹس دیئر ٹنگ, اور اردو میں بھی کہتے ہیں منہ میں گھونگنیاں ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں. اور جب ویمنز پروٹیکشن بل آتا ہے پارلیمنٹ میں تو یہ لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں, ہنگامہ مچاتے ہیں, اور عمران خان بھی اس کو خلاف ووٹ دیتے ہیں. اس کے حق میں ووٹ نہیں دیا تھا عمران خان نے. یہ تو ان لوگوں کا حال ہے, کیونکہ یہ سب کو, بچوں کو اور بچیوں کو اور چھوٹی بچیوں کو اور عورتوں کو اور لڑکوں کو ریپ کرنا تو ان کا حق ہے. اب ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو یہ تو ان کا حق مارنے کی بات کر رہے ہیں نا. اس وجہ سے یہ لوگ اشتعال انگیزی کی دھمکیاں دے رہے ہیں. واہ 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 واہ, آپ ذرا ان کا دوغلا پن دیکھیں, حد ہے. اور یہ اپنے آپ کو علماء کہتے ہیں, یہ ہے علماء. حد ہو گئی ہے ان کی, حد ہو گئی ہے. مطلب اور ہر چیز میں اسلام کو لے آتے ہیں. اور کیا اپنے اسلام کے خلاف ہے. جو حرکتیں ہو رہی ہوتی جس پہ یہ چپ چاپ بیٹھے ہوتے ہیں, بلکہ جا کے اگر کوئی مولوی انوالو ہوتا ہے کسی بچے کو ریپ کرنے میں مسجد میں, تو یہ جا کے دھمکیاں دیتے ہیں ماں باپ کو, خاندان والوں کو. یہ ان کا کام ہے, یہ ان کے خلاف ہے. حد ہے, حد ہے. یہ آپ دیکھ لیجیے. اس لیے میں نے سوچا کہ آج میں آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کروں اور بتاؤں. میں تو کہتا ہوں آج سے تو میں نے شروع کر دیا کہ گریٹنگ کا ایک انداز کر دیا ہے کہ فون پہ بھی آج دن بھر میں جو بھی جس کو فون کر رہا تھا, جس کا فون آ رہا تھا, میں کہہ رہا تھا ہیلو میرا جسم میری مرضی. تو ہم کو یہ گریٹنگ کے طور پہ انداز یہ جملہ اپنا لینا چاہیے. اس کے خلاف ہے نا, چلیں بتاتے ہیں. اور میری تو درخواست ہے سارے شرکا سے, جو بھی جا رہا ہے عورت مارچ میں, خواتین یا مرد, وہ یہی پوسٹر اٹھائیں, میرا جسم میری مرضی. اس سے ان کو تکلیف ہے نا, آئیے ان کو اور تکلیف دیتے ہیں.